ऑडियंस, वेलकम व्यू पॉइंट फ्रॉम ओवरसीज़ के साथ आज फिर आपकी खदमत में हाजिर है। आज काफ़ी कुछ फिर न्यूज़ में डिस्कस करने को है। कराची में जो ऑपरेशन चल रहा है वो अपनी जगह पे, और उसके कहते हैं सियासी जो उसके इम्प्लिकेशंस हैं वो भी देखेंगे। फिर अफ़गानिस्तान और रीजनल इश्यूज़ हैं, जिसमें अफ़गानिस्तान के नए सदर जो हैं वो अमेरिका के दौरे पे हैं। उन यहाँ पे कुछ उन्होंने बातें की हैं, कुछ उनका यहाँ होना खुद एक इवेंट है, उसको डिस्कस करेंगे। फिर बैक होम जिसको कहते हैं, मीनवाइल बैक एट द सर्कस, तिरा वैली पे नया ऑपरेशन, या कह रहे हैं अब फिर कहा यह जा रहा है कि मिलिट्री ऑपरेशन अपने आखिरी मरहलों में है, तो वो एक सिलसिला चलेगा। और फिर उसका कराची से क्या वो है, क्या कनेक्शन है कराची और फिर सदर्न पंजाब पे बात जाएगी कि नहीं जाएगी, पूरी इश्यूज डिस्कस करते हैं। दूसरी तरफ सियासत में पाकिस्तान में एक आपकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एक इंटरनल रिपोर्ट आई है, जिसके तहत पूरी तहरीक इंसाफ की स्ट्रक्चर को महलूल किया जा रहा है, डिज़ोल्व किया जा रहा है, नए सिरे से किया जाएगा। वो भी क्या माजरा है ज़रा आप पूछेंगे अपने पैनल से। और इंटरनेशनल उसमें इस हफ्ते एक मेजर जिसको आप कह लें कि चैप्टर क्लोज हुआ। ली कुआन यू साहब जो सिंगापुर के फाउंडर समझे जाते हैं, फादर समझे जाते हैं, उनका इंतकाल हुआ है। उस पर ज़रा थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे कि उनका मॉडल क्या था, क्योंकि सिंगापुर एशियन टाइगर्स का एक एरा था 20th सेंचुरी में, और बारहा ये डिस्कशन होता था कि हमारे मुल्कों में, इंडिया में, पाकिस्तान में, बांग्लादेश में इसका क्या एप्लीकेशन हो सकती है। उसी हवाले से इंडिया में फिर एक नया बजट आ रहा है, उसके क्या इम्प्लिकेशंस हैं बजट के और सियासी, उस पर सब पे बात करेंगे। तो शुरू करते हैं। आज हमारे साथ जावेद इलाही साहब आज फिर हमारे साथ मौजूद हैं, इनका हम बड़ा शुक्रिया अदा करते हैं। समंतौर साहब, मिसबा आजम साहब यहाँ मौजूद हैं। तो मेरे ख्याल से कराची से बात करें, कौन इस पे बात करना शुरू करेगा, क्या अपडेट क्या है और इम्प्लिकेशंस क्या है? मिसबा साहब आप मुस्कुरा रहे हैं बैठे। हाँ नहीं, बात तो आपने शुरू कर ही दी है कराची के ऊपर। और मतलब जो अपडेट्स हैं वो तो बस यही है कि अब वो आगे बढ़ रहा है केस धीरे धीरे। आज तो वज़ीर आज़म साहब वहाँ तशरीफ़ ले गए थे कराची, और उन्होंने एक तो जो ये इसका कुछ फाइनेंस का कुछ वो था, उस पर उन्होंने कुछ वो किया, तकरीर की। वहाँ पर तो गवर्नर साहब भी मौजूद थे। और लेकिन जो वो एपेक्स कमेटी का जो हुआ, जिसमें आपके कोर कमांडर और सारे लोग थे, वहाँ गवर्नर साहब को या तो इनवाइट नहीं किया गया या वो आए नहीं। तो ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हुई कि वहाँ के ऊपर जो कि मतलब उसके तो पार्ट, एपेक्स कमेटी का पार्ट तो गवर्नर के हवाले से तो तो वो वहाँ पर मौजूद नहीं थे। अब या अगर उनको बुलाया नहीं गया तो या तो ये ओपनली कहा यह जा रहा है कि जो मिलिट्री है वो उन पे ट्रस्ट नहीं करती, और अब जो है एक तरह से उनको ये मैसेज दिया गया है कि भाई अब आप अपना कुछ कीजिए। तो हो सकता है आने वाले दिनों में कुछ नज़र आए, कुछ नई चीज़ें नज़र आए। इसके साथ साथ एक और, सिंस आपने अपडेट का पूछा, एक और इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हुई है कि एक जो उनका जो सीसीटीवी कैमरा की वीडियो निकली है, मुबश्शिर लुकमान साहब ने उसे अपने शो में चलाया, और उसके ऊपर अगर आप देखा जाए तो वो काफ़ी मतलब उसके अंदर बहुत सी चीज़ें पता चली हैं, जो कि जैसे ये जो लोग थे, कुछ क्रिमिनल्स जो पकड़े गए हैं, अब देखा गया कि वो तो वहीं के ऊपर मौजूद थे, और एक या दो रेंजर्स पहले आए, फिर थोड़ी देर के बाद 4-5 ने और ज्वाइन किया उन्हें। और फिर उसके बाद जो कहा जा रहा था कि बहुत बुरी तरह से औरतों को ट्रीट किया, वो भी कोई ऐसी चीज़ नज़र नहीं आई। एक तस्वीर में एक साहब को पकड़ा गया और उनकी वाइफ थी वहाँ मौजूद। अब ये सारी चीज़ें ये हैं कि एडिटेड वर्जन होगा ये, अब ये तो पता नहीं है कि मतलब एक वीडियो है। हाँ, लेकिन अब यही है कि इसको पता किया जा सकता है अगर उस पर टाइम स्टैम्प्स वगैरह को अच्छी तरह से गौर से देखा जाए। मुबश्शिर लुकमान साहब अपने शो में कह तो रहे थे कि आप इसका टाइम स्टैम्प देखें, मगर टाइम स्टैम्प दिखाई नहीं दे रहा था क्योंकि उनका टिकर चल रहा था। फिर उन्होंने शायद तस्वीर को छोटा किया कि वो दिखाई दे, लेकिन फिर वो इतना छोटा हो गया कि वो दिख नहीं रहा था। लेकिन ऑब्वियसली ये सब चीज़ें बाहर आ जाएंगी। तो
اب دیکھیے کیا ہوتا ہے، مطلب یہ تو ایک اپڈیٹ ہے وہاں پہ جو کچھ ہو رہا ہے ابھی. تو اس پہ بلکہ جاوید صاحب آپ آر یو فالوئنگ دس، اس پہ کچھ آپ سے پوچھنا یہ چاہوں گا کہ اس پہ لیگل اور ہسٹوریکل اس کے کیا امپلیکیشن، کیونکہ خاص طور پہ جو ایکسپیٹ کمیونٹی ہے ہمارے لوگ اس کو ہمیشہ، خاص طور پہ فرینکلی مہاجر اردو اسپیکنگ کمیونٹی میں آئی ہیو ہرڈ پیراللز ٹو دا ایسٹ پاکستان سچویشن کہ اگر آپ جب ایک کمیونٹی کی میجر پولیٹیکل ریپرزنٹیٹیو کو اتنا آپ ٹارگیٹ کرتے ہیں تو اس کی وجہ سے جو کمیونٹی میں ایک فیلنگ ہوتی ہے اس کا دیر از پریسیڈنٹ فار دیٹ. آپ کا اس پہ کیا خیال ہے؟ اس ایشوز میں یہی آ جائے گا نا کہ ود ان دیٹ کمیونٹی کیا واقعی اتنا رسپیکٹ ہے الطاف کا اور اتنا ہولڈ ہے کہ کوئی اندرونی معاملے میں کوئی آپس میں کانفلکٹ نہیں ہے. جس طرح یہ سامنے آ رہا ہے اور جو انفارمیشن ان کو مل رہی ہے، اگر اندر سے سی سی ٹی وی کی ویڈیوز مبشر کو مل سکتی ہے، اس کا مطلب یہی ہے کہ اندر سے انفارمرز اور ملنے والے کافی لوگ ہیں جو بیچنے کے لیے تیار ہو. یہ بھی کہتے ہیں کہ لوگ پیسے دینے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، کاغذ بیچ رہے ہیں اور دے ریڈی ٹو گیو اپ. تو ایک کانفلکٹ تو چل رہی ہے. اور جو آئٹمز آتے ہیں سامنے کہ اگر آپ ایک گروپ فوٹو میں نے کہیں دیکھی تھی، الطاف صاحب بیٹھے تھے، ان کے ساتھ کوئی 8-10 ان کے ساتھ اور اپنے ساتھی بیٹھے ہوئے تھے اور وہ سب کے سب پڑھ چکے ہیں. تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا وہ ایک فوٹوگراف ہے. تو کوشچن یہ آتا ہے کہ کتنا کانفلکٹ ود ان دا ایم کیو ایم ہے اور کیا ان کی جو کمیونٹی ہے وہ صرف الطاف کی اس کے اوپر چل رہی ہے یا ایکچولی دے آر اسٹینڈنگ فار پاکستان کے، بھائی پاکستان کے لیے جو صحیح ہے الٹیمیٹلی وہی کرنا ہے. تو آئی ڈونٹ تھنک وہ افیکٹ ہوگا. بنگالی کی تو بنگلہ دیش کی تو اور بات بھی تھی، وہ ان اے سینس وہ سمجھتے تھے کہ بس پاکستان سے سب لوگ آئے ہیں اور 1000 میل دور سے آئے ہیں اور ان کا، اور پھر وہاں پہ انڈیا کی طرف سے بھی کافی وہ انتشار پھیلایا جا رہا تھا جو ہو سکتا ہے یہاں پہ بھی پھیلایا جا رہا. بٹ آئی ڈونٹ تھنک ویل ہیو دیٹ کانسیکوینس. ایک دفعہ اس کو صاف کر دیا جائے تو جو لوگ واقعی محبت وطن ہیں، جنہوں نے کافی کام کیا ہے، کراچی کے لیے بھی کام کیا ہے، کافی انوالومنٹ ہے، وہ سامنے آنا شروع ہو جائیں گے اگر ان کو موقع دیا جائے. نہیں تو پھر اس کو فالو اپ کرتے ہیں. سمندر صاحب آپ بھی اس پہ تھوڑا سا ہمیں بتائیں کہ اب یہ کہا یہ جا رہا ہے، بار بار کہنے میں آتا ہے کہ بھائی آرمی اس دفعہ جو ہے ایک دم کلین کرنا چاہ رہی ہے، دس از موو اگینسٹ آل ٹیررسٹ پولیٹیکل، وہ کسی پولیٹیکل پارٹی سے افیلیٹڈ ہوں یا جو جس کو بھی کرمنل اس میں آئے گا ہم صاف کریں گے. تو وہ آپ کو یہ ہوتا دکھ رہا ہے کہ نہیں؟ کیونکہ اوپر تو آپریشن ہو رہا ہے لیکن کراچی کے حوالے سے جو کلین اپ ہوا ہے، ابھی کل علی چشتی صاحب نے بھی کچھ تھوڑے سے فگرز ڈالے تھے کہ کس پارٹی کے، ٹی ٹی پی کے، اس کے آپریشن میں کتنے لوگ یا تو مارے گئے ہیں یا گرفتار کیے گئے. ڈو یو سی دیٹ ہیپننگ؟ اور پھر اس کے بعد کیا ہوگا؟ یہ کلین اپ ایک تو کتنا افیکٹو ہوگا اور اس کے بعد کچھ سیاست آگے بڑھ پائے گی کراچی کی کہ نہیں؟ پچھلی دفعہ تو اس طرح کی کوئی چیز ہوئی تو سیاست پھر ریسٹ سی ہو جاتی ہے. نہیں، سب سے پہلے دیکھیں کہ ہو کیا رہا ہے. ہو یہ رہا ہے کہ جناب جو ہے وہ 90 کے اوپر جو ہے چھاپا مارا گیا، وہاں سے مجرم پکڑے گئے، ایسے لوگ جن کے اوپر الزام ہے کہ وہ ٹارگٹ کلنگ کرتے تھے، اور وہاں سے اسلحہ پکڑا گیا. اب اس کے اندر جو ہے جو سب سے زیادہ خرابی ہو رہی ہے وہ جو الطاف حسین وہاں سے فون کرتے ہیں اور ایک عجیب و غریب قسم کی باتیں کرتے ہیں، اس کی وجہ سے بنیادی طور کے اوپر جو ہے وہ ایم کیو ایم اور جو ہے وہ پھنستی جا رہی ہے. ایک کام تو ہو رہا ہے، لیکن ان کا جو ہے شاید میرے خیال میں فون کرنا اس لیے ضروری ہے کیونکہ جو ایک مقدمہ چلے گا جس کو یہ مقدمہ یہ ہونا چاہیے کہ آپ کے پاس یہ اسلحہ کیوں تھا، اس کا جواب جو ہے، مگر وہ جو مقدمہ ہے وہ ایک میڈیا میں شروع ہو چکا ہے. اور انہوں نے مبشر لقمان کا نام لیا. مبشر لقمان جو ہے خاص طور سے ایک میرے خیال میں ایک زرد صحافت کے اندر ان کا ایک بہت بڑا نام ہے کہ وہ جو ہے ایک سنسنی خیز قسم کی جو ہے خبریں آپ کو جو ہے وہ دیتے ہیں کہیں سے، جس کی وجہ سے ان کی ریٹنگ اوپر جاتی ہے، اشتہار چلتے ہیں، ان کو پیسے ملتے ہیں. تو وہ پورا ایک سلسلہ ہے. تو وہ جو ہے انہوں نے یہ ویڈیو جو ہے وہ دکھائی، جو کہ بار بار یہ کہا جا رہا تھا اس شو کے اندر کہ یہ ویڈیو جو ہے 90 کے جو اپنے کیمرے لگے ہیں ان کی ویڈیو ہے، لیکن وہ ساری ایسی نہیں تھی کیونکہ پھر کیمرہ ساتھ ساتھ چل رہا ہے. جو چھت کے اوپر جا کے جو ہے وہ دکھایا گیا وہاں تو نہیں اس طریقے کی. تو یہ ہے کہ یہ بالکل بات صحیح نہیں ہے کہ صاحب یہ سائڈ 90 کے اپنے جو ہے کیمرے ہیں، یہ کیمرہ کوئی اور بھی لیے جو ہے ساتھ چل رہا تھا. بات یہ ہے کہ اصل میں تو یہ ساری چیزیں عدالت میں طے ہونی ہیں کہ آیا یہ لوگ جو پکڑے گئے واقعی جو ہے مجرم ہیں، اور دوسرے کیا یہ وہاں سے جو ہے پکڑے گئے تو کسی قسم کی ان کو جو ہے سیاسی پناہ وہاں پر جو ہے حاصل تھی 90 کے اوپر. مگر ساتھ ساتھ کیونکہ ایک میڈیا کے اندر بھی یہ ٹرائل چل رہا ہے، چنانچہ میڈیا کے اندر جو ہے وہ صفائی کرنے کے لیے اپنے حساب سے جو الطاف حسین فون کرتے ہیں
اس میں اور وہ دلدل کے اندر وہ پھنستے چلے جاتے ہیں کیونکہ عجیب و غریب قسم کی باتیں کرتے ہیں. لیکن پھر آپ خود ہی کہہ رہے ہیں کہ پرسیپشن کا گیم میڈیا ٹرائل جس کی آپ نے بات تو بھائی صحیح کوئی آدمی بہتر طور پہ جو ہے جو کہہ سکے اس پورے کیس کو پیش کر سکے وہ کرے نا. وہ تو جس طریقے سے کرتے ہیں وہ نظر آتا ہے جیسے کہ نشے میں ایک آدمی ہے اور اول فول جناب جو ہے وہ بات کر رہا ہے اس کو کوئی بیتوگی قسم کی جو ہے باتیں. مطلب وہ اپنے پوائنٹ آف ویو سے جیسے بھی وہ بات کرتے ہیں تو اس پہ اس وقت کسی چیز تو آگے آپ کیا دیکھتے ہیں یہ ونس وی گیٹ پاسٹ اور اگر یہ صفائی ہو جاتی ہے اگر اس کو صفائی کہا جا سکتا ہے اور اس میں کتنی پولیٹیکل ہوگی اور کتنی آپ کی جو بینڈ آرگنائزیشن ہیں TTP اور ان سب کی ہوگی اس کے بعد واٹ ہیپنز نیکسٹ. مطلب آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بات آگے بڑھ پائے گی کہ نہیں؟ نہیں یہ تو ہے کہ جناب جو ہے صفائی ہونے کا کچھ نہ کچھ جو ہے فائدہ ہوا ہے. اس کی وجہ یہ ہے فائدہ اس طریقے سے ہوا ہے کہ مستقل یہ اعداد و شمار جو ہے وہ بتائے جا رہے ہیں کہ صاحب ٹارگیٹ کلنگ کی کوئی واردات نہیں ہوئی. میں خود بھی اس پہ نظر رکھ رہا ہوں اخبارات پڑھتا ہوں تو واقعی جو ہے اس وقت نظر آ رہا ہے یا تو ڈر گئے ہیں ٹارگیٹ کلر کیونکہ وہ تو کرائے کے قاتل تھے ان کو تو اس سے غرض نہیں تھی کہ وہ MQM کے ہیں کسی کے ہیں. لیکن کیا اس آپریشن کی وجہ سے لوگ ڈر گئے ہیں لیکن کچھ ہوا ہے ایسا کہ ایک جو ہے کچھ کمی آئی ہے وہاں پر جرائم کے اندر ہوئی ہے. ہاں تو اب جو ہے وہ جہاں تک اس بات کا سوال ہے کہ آرمی کیا چاہ رہی ہے یہ جو ہے نا بہت ہی صحیح سوال ہے کیونکہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ بنیادی طور کے اوپر اس پورے ملک کی جو ہے وہ سیاست کی حیت تبدیل ہو رہی ہے اور اس میں آرمی کا عمل دخل بڑھ رہا ہے. تو آرمی کا جب کبھی آرمی پہلے آئی تو ان کا یہ خیال تھا کہ ہم سب سے زیادہ ملک کے وفادار ہیں اور ہمیں پتہ ہے کہ ملک کیسے چلانا ہے اور ہمیں آتا ہے یہ. اور ریاض جیسے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہاں صاحب یہ ان کے دور میں بہت اچھا ہوا. تو اب وہ جو ہے یہ ایک اور طریقے سے آ رہے ہیں کہ ہاں یہ جو فضا ہے دنیا کی اس کے اندر اس کی گنجائش نہیں ہے کہ آرمی آئے مگر اس کے باوجود ہم بتائیں گے کہ کیسے چلنا چاہیے پورا کا پورا اور ہم جو ہے لوگوں کی ڈوریاں جو ہے وہ ہلائیں گے. تو وہ ملک اس طرف جا رہا ہے جہاں پر جو ہے جمہوریت کا ایک ہلکا سا پردہ اور اس کے پیچھے ایک مضبوط جو ہے وہ فوج کا عمل دخل. یہ دیکھ رہا ہے آپ کو اس طرف کہانی جا رہی ہے. چلیے اس پہ جاوید صاحب آپ کچھ کہنا چاہیں گے خاص طور پہ جو آخری بات انہوں نے کی کہ کس طرح سے ایک تو یہ ماحول والی بات تو مجھے بھی سمجھ میں آتی ہے کہ بھائی دنیا کا ماحول تو خاصی آنی جانی شے ہے. ملٹری کو ابھی ایجپٹ میں ہوا ہے اس کو کسی نے کچھ نہیں کہا. اصل میں یہ آرمی نے ایک ایڈوانٹیج لیا ہے سچویشن کا اور لوگ جو ہیں پاور میں وہ چاہتے ہیں کہ ان کو پھر کوئی اگر ملے پاور تو ان کو واپس نہ دینا پڑے. کورٹ سسٹم کا انہوں نے آلریڈی سیٹ اپ کر دیا کہ ملٹری کورٹس ہوں گے. اب اس میں انٹرسٹنگ بات دیکھنے کی یہ ہے کہ جو MQM کے اور یہ جو 90 میں جو لوگ پکڑے گئے اور MQM کا کہنا ہے کچھ شاید ان کے نہیں ہو کیا ان کو ملٹری کورٹ کے سامنے ٹرائی کیا جائے گا یا ان کو سویلین کورٹ کے ساتھ ٹرائی کیا جائے گا بٹوین جو ایک ٹیررزم کورٹ ہاں اور ٹیررزم کورٹ جو بنائے جا رہے ہیں کیونکہ ہوا یہ ہے کہ کہتے تو یہی ہے کہ بھائی کورٹ میں جائیں گے کورٹ میں دیکھیں گے تو لیکن ہسٹری ہے کہ کورٹ میں کبھی کوئی ایسی بات نہیں کی جس سے کوئی فرق پڑا ہو اور کئی مجرم نکل چکے ہیں کئی مجرم باہر ہو چکے ہیں اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ بھائی گورنر صاحب بھی انوالو تھے اور دوسرے پولیٹیشینز بھی انوالو تھے جو ہاں وہی مجھے انٹرسٹنگ ہو رہا تھا کہ اس میں کتنا پولیٹیکل گیم ہے اور کتنا واقعی لیگل. تو اس وقت آئی تھنک انہوں نے کوشش یہ کیا ہے کہ جو پولیٹیکل جن لوگوں کا کلاؤڈ ہے ان کو بیک گراؤنڈ میں کریں اور موو کریں کوئکلی. جن کو پھانسیاں مل رہی ہیں فٹافٹ مل رہی ہیں ان کو بھی اریسٹ کر کے اگر فٹافٹ ٹرائی کریں گے اور وہ تو بیک لاگ بھی تو بہت سارا بیک لاگ بھی تو تھا. نہیں مجھے نہیں لگ رہا کہ وہ ملٹری کورٹ میں ان لوگوں کو لے جائیں گے. یہ ان کو ریگولر کورٹس میں کریں گے ٹرائی اور جو ریزن اس کی یہ ہے کہ اب جو لوگ چھوٹ رہے تھے اس کی وجہ یہ تھی چھوٹنے کی کہ لوگ ججز ڈرتے تھے ان لوگوں سے اور ان لوگوں کو تھریٹ ہوتا تھا اور اب وہ نہیں ہوگا. تو وہ ہوگا ریگولر اس میں کیونکہ جو ملٹری کورٹ میں انہوں نے بڑا اسپیسیفکلی جو یہ ریلیجیس جو کہ اینٹی اسٹیٹ کیونکہ اگر انہوں نے شروع کر دیا مطلب میں جاوید صاحب کی بات کو ڈینائی نہیں کر رہا ہوں مگر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مطلب یہ میری اپنی انڈرسٹینڈنگ ہے کیونکہ اگر انہوں نے یہ شروع کر دیا کہ MQM کو اور اس کو لے کر آنا شروع ہو گئے ملٹری کورٹ میں then it will be sky is the limit. پھر جو ہے یہ ہر ایک جو ہے دوسرے کو کہے گا پھر ہر طرف سے فورس کیا جائے گا کہ ہر دوسرا کیس جو ہے ملٹری کورٹ میں. عمران خان صاحب نے تو شروع بھی کیا تھا جماعت اسلامی وغیرہ والوں نے اور یہ جو تھے آپ کے JUI انہوں نے شروع میں یہ شروع بھی کیا تھا کہ نہیں سب کو کریں. لیکن ملٹری کورٹ جو ہیں وہ بڑے اسپیسیفک ہیں اینٹائی اسٹیٹ لوگوں کے. یہ لوگ اینٹائی اسٹیٹ نہیں ہیں یہ لوگ کرمنل اور کرمنل جسٹس پاکستان میں موجود ہے اور اس میں اسی میں ان کو ٹرائی کریں. مجھے نہیں لگتا کہ یہ ان کو ملٹری کورٹ میں آئی تھنک آپ کو کیس بائی کیس دیکھنا پڑے گا. ایز اے ہول سیل تو آپ سب کو ٹرائی نہیں کر سکتے لیکن ان میں سے کچھ لوگ نکلیں گے جو کہ واقعی ٹیررسٹ ہیں اور اینٹائی اسٹیٹ ہیں جنہوں نے بمز بنائے ہوئے ہیں یا
या ये भी बात आ रही थी सामने कि मस्जिदों के ऊपर इनको कहा गया कि जाओ भी मस्जिदों को तुम अटैक करो और शिया मस्जिदों को चलाओ या दूसरी मस्जिदों को चलाओ, ये भी बात सामने आ रही थी। भी कितनी सच है या नहीं ये तो खैर बाद में पता चलेगा, लेकिन अगर इस तरह का कोई इल्ज़ाम आ जाए कि भाई इन लोगों ने एक्टिवली जाके शिया सुन्नी फसाद करने की कोशिश की और हिट किया मॉस्क में, तो इसमें इतना दूर नहीं है कि एंटी स्टेट इनको करार दिया जाए। मैं अग्री नहीं करूँगा कि है या नहीं, लेकिन आई थिंक तो स्पेसिफिकली कुछ बड़े नाम होंगे अगर उनके खिलाफ इनफ एविडेंस या चीज़ें बाहर आ जाए and they are tried in military courts to teach everybody a lesson, that might move forward. चलिए लेट्स मूव ऑन टू वन और टू अदर टॉपिक्स। एक तो खास तौर पे वॉर अगेंस्ट टेरर की तिरा वैली का ऑपरेशन और उसके साथ फिर अफगानिस्तान के सदर जो अमेरिका आए हैं उस तरफ आते हैं ज़रा कि वाइडर वॉर ऑन टेरर में क्या हो रहा है। अफगानिस्तान के सदर साहब का दौरा अमेरिका में चल रहा है, उन्होंने कांग्रेस को भी वो किया, बड़े उनको स्टैंडिंग ओवेशन मिले, उसमें कुछ थोड़ा सा वो क्योंकि इकोनॉमिस्ट थे तो मैं आज सुन रहा था NPR पे ख़ास तौर पे यहाँ कि उन्होंने ना सिर्फ अमेरिका और फौजियों का शुक्रिया अदा किया, अमेरिकन टैक्स पेयर्स का ख़ास तौर पे शुक्रिया अदा किया कि उन्होंने आफ्टर ऑल बिल तो अमेरिका के टैक्स पेयर्स की जेब से आया। तो वो उसकी क्या इम्प्लीकेशंस हैं, क्या वाइडर वो हैं? जावेद साहब आप डू यू वांट टू स्टार्ट ऑन दैट? आई थिंक पाकिस्तान की आर्मी जो है मूव फॉरवर्ड कर रही है, तो अभी जो तिरा वैली पे पहुंची है उनका ख्याल ये है कि जितने तालिबान और जो इनके साथी वगैरह हैं वो सब वहीं जमा हुए हैं, कोई 2-2.5 हज़ार लोग वहाँ जमा हुए हैं और ये लास्ट स्टैंड है, ये वन ऑफ द टुवर्ड्स एटलीस्ट काफ़ी यहाँ कोलिशन उनकी जमा हुई है और काफ़ी इंटेंसिव फाइटिंग वहाँ चल रही है कि कोई दर्जन एक जवान मारे गए हैं और या दूसरे लोग मारे गए हैं। तो आई थिंक दैट इज़ एक्सपेक्टेड। तो और इसको गनी साहब और ओबामा के साथ टाई अप करें कि जो इन्होंने अग्री किया है ओबामा ने एक्सटेंड करने का स्टे अपना, और उसका एक वजह ये भी है कि जो जलालाबाद का बेस है जो कि हमारी साइड पे है पाकिस्तान की तरफ है, उसको ये मेंटेन फुली करना चाहते हैं। तो आई थिंक ये देख रहे होंगे कि भाई पाकिस्तान से अटैक आ रहा है, ये लोग जो भागेंगे वापस अफगानिस्तान की तरफ ही जाएंगे और जलालाबाद से इनको हैंडल करना पड़ेगा। तो ये कोऑर्डिनेटेड एक्टिविटी नज़र आ रही है जो लॉन्ग टर्म हेल्प करेगी इस टेररिस्ट थ्रेट को एलिमिनेट करने में, उस टेररिस्ट थ्रेट को उस एरिया में। हाँ, क्यों ताकि वो इधर से भाग के उधर जाते हैं फिर उधर से भाग के वापस आते हैं। तो आई थिंक जलालाबाद का बेस देखेंगे स्ट्रांग होता जा रहा है और इधर से पाकिस्तान का अटैक भी मूव फॉरवर्ड करेगा। सो बेसिकली जो हैमर एनविल वाला जो पॉलिसी थी इन रिवर्स इन दिस केस, क्योंकि वो इधर से मारे उधर से रोके। हाँ, जो CIA की जो ऑपरेशंस थी वो ज़्यादातर जलालाबाद और अंदहार के बेसिस पर थी, वहाँ से हो रहा था। और जब पाकिस्तान ने उनको निकाला है अमेरिका से, तो जो ड्रोन की जो सारी वो थी वो वहाँ से शुरू हुई थी जलालाबाद से। तो सही कह रहे हैं इलाही साहब के मतलब उसका जो है वो इम्पोर्टेंस है वहाँ पर, और वो 9,800 के करीब ट्रूप्स जो हैं वो अपने वहाँ रखेंगे जलालाबाद में खुद नहीं इन अफगानिस्तान, ओवरऑल इन अफगानिस्तान। और अगले साल के एंड में शायद प्रॉबेबली जब ओबामा की वो टर्म ख़त्म होगी उस वक्त तक वो कह रहे हैं कि 1,000 ट्रूप्स रहेंगे जो कि सिर्फ अमेरिकन पर्सनल्स को, मगर ये अच्छी चीज़ है वो लोग एक्सटेंड किया है उन्होंने, क्योंकि जो मेरा जो सबसे बड़ा कंसर्न ये है कि अगर तो ये अमेरिकन निकल आए पूरी तरह से तो वो वहाँ पर फिर इंडिया की और पाकिस्तान की प्रॉक्सी वॉर शुरू हो जानी है। और पाकिस्तान ऑल दो अभी तो कोशिश कर रहा है, ऑल दो अभी मोहम्मद उमर दाऊदज़ई जो उनके एक वो थे एक्स इंटीरियर मिनिस्टर थे प्रॉबेबली इफ आई रिमेम्बर करेक्टली, दिसंबर तक थे वो पिछले साल। उन्होंने न्यूयॉर्क टाइम्स में एक आर्टिकल लिखा है, उन्होंने तो कहा है कि पाकिस्तान जो है वो तो सब अपने टैक्टिकल उसकी वजह से थोड़ा बहुत हेल्प कर रहा है, वरना तो कोई उनका पॉलिसी तो वही है, वही मिलिट्री। अब वो किस हद तक सही है किस हद तक गलत है तो टाइम बताएगा, लेकिन इस हद तक मैं ज़रूर समझता हूँ उसकी बात की कि अगर तो अमेरिका निकल गया तो इंडिया ने तो अपना वहाँ पर इन्फ्लुएंस शुरू करना है, और उसका ये इम्पैक्ट होगा कि पाकिस्तान जो है वो विल बी पुल्ड इन, और अदर वे अराउंड, और अदर वे, और पाकिस्तान शुरू करेगा और इंडिया हैज टू पुल इन। तो वो वहाँ पर किसी भी तरह से मुझे तो लगता है कि ये एक अच्छी मूव है कि उन्होंने बढ़ा दिया है अपनी स्टे को वहाँ पर, उससे थोड़ा सा मतलब ठंडा करने के वो 2-3 जगह डिस्कशन आ रहा था कि अमेरिका के जल्दी निकल गया तो इन दोनों की फिर नहीं। और जैसा जावेद इलाही साहब ने फरमाया कि मतलब वो उधर से अगर वहाँ पे रहेंगे जलालाबाद में रहेंगे तो मतलब इनकी आसानी होगी हाँ कि यहाँ से अगर जब ये पुश करेंगे तो वो वहाँ से उनको रोका जा सकेगा। तो आपने इंडिया की बात की तो उसमें ये भी देखना है ना कि इंडिया का जो बजट बना रहे हैं मिलिट्री का, मोदी साहब कोई $20 बिलियन का माल खरीद रहे हैं
आर्मर्स खरीद रहे हैं, उसमें कोई $1 बिलियन के जो चिनोक्स हैं जो हैवी ड्यूटी इक्विपमेंट और टैंक्स और ये वो उठाते हैं, वो भी साथ में ले रहे हैं। तो ऑस्टेंसिबली तो उनका डायरेक्शन होता है कि भाई हम चाइना और वो कहते हैं कि चाइना और पाकिस्तान का एक्सेस है, हम उसके खिलाफ हम अपने आप को आर्म कर रहे हैं। तो लेकिन इतने सारे हैवी एरोप्लेन्स टू मूव हैवी इक्विपमेंट एक सवाल पैदा करता है कि क्या इनका इंटेंशन है, क्या ये चाहते हैं कि अफगानिस्तान में जाके अपना सामान ले जाएं और वहाँ ड्रॉप करें, एयरलिफ्ट करें, विच वुड बी डिफिकल्ट, क्योंकि कहाँ से जाएंगे, पाकिस्तान के ऊपर से तो जा नहीं सकते और चाइना के ऊपर से भी नहीं जा सकते। बट इन एनी केस दैट्स इट रेजेस एन इंटरेस्टिंग क्वेश्चन कि बिलियंस ऑफ डॉलर्स का जो आर्म्स खरीद रहे हैं, उसका मकसद क्या है? वो स्ट्रेटेजिक, तो कम से कम एक स्ट्रेटेजिक बैलेंस वाली बात तो होती है ना, या पावर प्रोजेक्शन की बात होती है कि वी हैव द पावर। एयरक्राफ्ट कैरियर मुल्क रखते हैं, वो इसलिए तो नहीं रखते हैं कि उनको इस्तेमाल करना है, बल्कि ये कि वी हैव टू बी एबल टू प्रोजेक्ट पावर। हाँ, लेकिन आई थिंक इट्स टाइम टू मूव बैक। आई मीन चाइना की जो तरक्की है वो इसलिए नहीं हुई कि उन्होंने सिर्फ अपनी आर्मी पे खर्च किया है, उन्होंने अपने बहुत किया है, लेकिन उन्होंने उनकी अभी जो सेकंड इकोनॉमिक पावर बन गया है वर्ल्ड में, जो उनका स्ट्रेंथ है वो अपनी इकोनॉमी में है, जिसको उन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर पे खर्च किया। और इकोनॉमी में भी पीपल्स लिबरेशन आर्मी का रोल है और उसकी अपनी एक they own half the economy. That's true. मतलब I'm speaking metaphorically speaking, लेकिन उसका एक रोल है उसमें। खैर, let's move on. समंदर साहब, आप इस पे कुछ मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा था कि इतना ज़्यादा हर चीज़ को पेचीदा जो है ना बनाएं। एक सादा सी बात यह है कि सबकी ख्वाहिश है कि अफगानिस्तान में एक ऐसी हुकूमत हो जो कि चल सके, और सबको पता है कि अफगानिस्तान में कोई भी हुकूमत, सब में कौन कौन है, मतलब ये है कि हमें तो ये दिखता है कि अमेरिका हो या हिंदुस्तान हो या पाकिस्तान, खास तौर पे ख्वाहिश ये होती है कि ऐसी हुकूमत हो जो हमारी सुने। आप ये कह सकते हैं। तो अब जो है वो उसके अंदर इस तरह की हुकूमत चलने में सबसे बड़ा जो कांटा है वो है तालिबान। चुनांचे जो है किसी तरीके से, खुद गनी की ख्वाहिश ये है, तालिबान से मुज़ाकरात जो है वो जो कर रहे हैं, उनकी ख्वाहिश है कि वो मुज़ाकरात जो है करें और अमेरिका की तरफ से इसको आशीर्वाद हासिल है कि हाँ करें, सिवाय इसके कि ये शराइतें अमेरिका की तरफ से कि वो अलकायदा से अपना ताल्लुक बिल्कुल जो है ख़त्म करें वो, और जो है वो इसको यानी कि बाकायदा कौमी धारे के अंदर आएँ, वो उसके अंदर जो इलेक्शन हो। तो कहने का मकसद ये है कि इस वजह से बहुत ज़रूरी है एक तरीके से अस्करी तौर पे उनको दबाना, ताकि वो मुआहिदे की मेज़ पे आके सही तरह बैठे, वो इंसान के बच्चे बन के ना, वो ये। तो इस वजह से भी ये सारी कार्रवाइयाँ हो रही हैं ये, ताकि जो है आप उनको दबा के इस तरीके से मजबूर करें कि वेरी क्विकली बिफोर वी मूव ऑन, इसमें आपको इंडिया का रोल, क्योंकि अभी ये लग ये रहा है कि अमेरिका, अफगानिस्तान और पाकिस्तान की गवर्नमेंट सब एक पेज पे हैं कि तालिबान से बात करो, इसको कंट्रोल करो। इंडिया अभी भी स्पॉइलर का रोल अदा करेगा या नहीं? मेरा ये ख्याल है कि ये कुछ ज़्यादा ही हवा जो है बना के रखते हैं पाकिस्तानी इसको, इस बात को ऐसा जो है सुनने में वो जो है पाकिस्तान से, बल्कि अमेरिका के कुछ लोगों से भी ये बात सुनने को आ रही थी ना। पहले कभी जिक्र नहीं आता था कि हिंदुस्तान का कोई रोल भी है, अब बात होती नहीं, इसमें उनकी जो है वो दिलचस्पी है और वहाँ पर जो है वो बड़ी तादाद के अंदर वो मौजूद है वहाँ पर, इसमें तो कोई शक नहीं। उसमें जो उनकी जो दिलचस्पी है शायद वो एक तरीके से पाकिस्तान की जो एक पुरानी एक पॉलिसी थी जो है उसके जो है उसको यानी कि एक तरीके से मुखालिफत के लिए जो चलो इस पे आपसे कभी और फिर बात और डिटेल में बात करेंगे कि हिंदुस्तान सिर्फ इसलिए है कि उनकी अपनी एक पावर प्रोजेक्शन। एक कमेंट, वेरी शॉर्ट कमेंट, जो ये पॉलिटिक्स है इसी रीजन की, पाकिस्तान, इंडिया और ये सब, दिस इज डिसेप्टिवली सिंपल। देखने में explain that. Are you saying it is so simple कि हम deceive हो जाते हैं? Are you saying कि इसकी simplicity? It looks very simple कि 2-3 countries हैं, उनमें छोटी छोटी वॉर हो रही हैं, but it is deception we create. It is much more complicated than that. आप कह रहे हैं there's lots of moving parts. हाँ, कि जो तालिबान का इशू है, it is not as simple कि कोई उनको कहेगा कि वो बैठ, जो इन्होंने कहा है गनी साहब ने, जो एक बात जो गनी साहब ने नहीं कही मगर जो उनकी जो डिस्कशन हुआ है उसमें एक इशू ये है कि जो स्प्रिंग ऑफेंसिव कोट एंड कोट, एक्सपेक्टेड स्प्रिंग ऑफेंसिव, वो तो होता है, वो जो है उसके लिए भी इन्हें जरूरत है कि वहाँ पे कोई पावरफुल मिलिट्री बैठी हो। तो मतलब ये चीजें इतनी आसान नहीं है कि बहुत आसानी से हुकूमत बन जाएगी। स्प्रिंग ऑफेंसिव, स्प्रिंग तो बाहर है, राइट? हाँ, स्प्रिंग आ रहा है ना, तो उनका जो ऑफेंसिव उनका जो होता है ना तालिबान का, कि ये जो कहा जा रहा था ना कि भाई उनसे सीक्रेटली मुज़ाकरात हो रहे हैं, बातचीत हो रही है, वो लोग जो हैं, तो दिस इज नॉट एज सिंपल, क्योंकि उन लोगों का जो है तालिबान का जो है दे आर आइडियोलॉग्स,
ان کی جو ہے ایک ویو ہے, وہ چاہتے ہیں افغانستان کو دیکھنا ایک کسی فارم میں اپنی شکل میں, and they are not going to give up, they are not going to give up that simply, you know, I mean this war will be going on for more time. چلیں وہ دیکھتے ہیں, لیٹس موو آن فرام دیئر, ویل کم بیک ٹو دس, اور آپ کی اس ڈسیپٹیولی سمپل والی تھیوری پہ پھر سے میں آپ کو گھسیٹوں گا. کمنگ بیک ٹو پاکستانی پالیٹکس کوئکلی, ذرا اس ہفتے ایک بڑی اہم ایک پروگرس یا آپ کہہ لیں انسیڈنٹ یہ بھی ہوا تھا کہ پی ٹی آئی کے اندر ان کی اپنی جو انٹرنل اسٹرکچرز تھیں, جو الیکشنز انہوں نے کرائے تھے پچھلے سال جنرل الیکشن سے پہلے, اس پہ ایک رپورٹ ان کے اپنے جسے کہتے ہیں نا ان کی اپنی سینکشنڈ ایک رپورٹ جسٹس وزیر الدین نے ریلیز کی, جس میں جو لفظ سننے میں آیا ہے وہ خاصا سیریس ہے کہ انہوں نے کہا یار یہ الیکشن فراڈولنٹ تھے. اس پہ جاوید صاحب آئی ول وانٹ ٹو اسٹارٹ ود یو کہ اس پہ ذرا آپ اپنی یو آر گوئنگ ٹو پاس آن دیٹ, اس پہ آپ فالو اپ نہیں کریں گے. چلیں مصباح صاحب آپ چلیں. بہت ہی انٹرسٹنگ چیز تھی وہ کہ عمران خان صاحب نے جو ان کی جو ایک جو اسموک اسکرین کریٹ کیا کہ ان کی پارٹی میں سب کلین لوگ ہیں اور ہر چیز ہے, حالانکہ بعد میں انہوں نے بہت سارے لوٹے بھی لیے جنہیں کہا جاتا ہے پاکستان کی الیکٹیبل کہے جاتے ہیں جو, مگر بہرحال انہوں نے کچھ بہت ہی آئیڈیلسٹس کو رکھ لیا. جو وجی الدین صاحب از امنگ دوز آئیڈیلسٹس. رکھ نہیں لیا, یہ تو پرانے لوگ ہیں نا, یہ تو پہلے بھی تھے, لوٹوں سے پہلے سے ہیں. PTI میں نہیں تھے وجی الدین خود ہو نہ ہو, لیکن آئیڈیلسٹک لوگ تو لوٹوں سے پہلے سے ہیں. نہیں وہ تو تھے, لیکن ہی از امنگ دیم, جو کہ بعد میں آئے, جن کو لیا گیا پریزیڈنشل کینڈیڈیٹ تھے. ان کے نہیں تھے, مسلم لیگ سوری نہیں انڈیپینڈنٹ تھے, لیکن انہوں نے میرے خیال سے سپورٹ کیا. ہاں سپورٹ تو یار اسی لیے کیا تھا ان کے بیک گراؤنڈ کی وجہ سے, دیٹس آل. لیکن جو تھا یہ ہے کہ جو ہے نا, دیکھیے اب انہوں نے پھر کیا کیا کہ عمران خان نے ایک یہ بنایا دھاندلی ہو رہی ہے, یہ ہو رہا ہے, وہ ہو رہا ہے, سیاست پچھلے سال دو سال میں سیاست اپنی پارٹی کے اندر بھی یہی کچھ اس کی قسم کی نیوز آ رہی تھی, تو انہوں نے پریشر میں آ کر ان کو بنا دیا. اب انہوں نے آ کے سب سچ بات بتا دی. اچھا یہ تھا کہ اگر سچ بات بتا دی کہ نہیں, لیکن رپورٹ خاصی ڈیمنگ ہے. نہیں اگر رپورٹ تو بعد میں آئی, رپورٹ کو روکنے کی بھی بڑی کوشش کی گئی انٹرنلی کہ اس کو باہر نہ نکالا جائے. جہانگیر ترین صاحب کا بہت رول ہے اس میں, کہ انہوں نے بڑی اس کی کوشش کی, لیکن کیونکہ وہ ریلیز ہو گئی تھی, مطلب اس کی جو رپورٹ آج کل کے زمانے میں کوئی چیز خبریں ریلیز ہو گئی تھی میڈیا میں, تو they could not do anything, they had to release it. اور جب ایک بار وہ ریلیز ہو گئی, جیسا آپ نے ابھی خود کہا, انہوں نے جو الفاظ استعمال, پڑھیے جا کر, مطلب جو انہوں نے جو الزامات لگائے ہیں, مطلب I should not call it الزامات, جو انہوں نے جو ان کے جو کنکلوژنز ہیں, مطلب جو ان کی جو یہ گروپ بنایا گیا تھا, مطلب میری انڈرسٹینڈنگ تو یہ ہے کہ انہوں نے, مطلب جیسے ہر سیاسی پارٹی میں ایک گروپ سا بنا دیا جاتا ہے کہ بھئی آپ جائیے پتہ کیجئے, پھر ہمیں بتا دیجئے کہ کیا ہوا, اور حش ہو جاتا ہے, سب ختم ہو جاتا ہے. لیکن انہوں نے تو ہر چیز کو کہا, انہوں نے کہا کہ بھئی اب دیکھیے ان کے جو بلوچستان میں کوئی الیکٹڈ نہیں ہے, سندھ کے جو پھر کے پی میں بھی یہی حال ہے, بہت سارے لوگ. تو اب یہ ہے کہ ان کو وقت اس کا ایکشن لینا پڑا, ختم کرنا پڑا, مطلب پوری ان کو ڈیزالو کر کے نہیں کرتے تو کیا کرتے, مطلب. لیکن آپ یہ بتائیں کہ اس پہ سمندر صاحب میں آپ سے بھی یہی سوال پوچھوں گا کہ یہ اگر اس کا صحیح, مطلب باقاعدہ اگر یہ کہتے ہیں کہ رپورٹ آئی, ہمیں بری لگی, ہم نے سب کچھ ڈیزالو کر کے نئے سرے سے کیا, تو یہ اچھا بہانہ نہیں ہے, اچھا موقع نہیں ہے کہ اس میں لوٹوں کو بھی پیچھے کیا جائے, اگلے الیکشنز تھوڑے اور فری اینڈ فیئر ہوں, پریسیڈنٹ سیٹنگ نہیں ہوگا معاملہ. عمران خان صاحب جو ہیں اب کچھ ریگولر پالیٹکس کی طرف آنا شروع ہو گئے ہیں. اب وہ جو ان کا جو آئیڈیالسٹک, نہیں وہ نہیں ہٹائیں گے, لوٹوں کو نہیں ہٹائیں گے, یہ تو آپ لکھ لیجیے. لیکن اگر الیکشن اب یہ کس لوٹے کو ہٹائیں گے, آپ جہانگیر ترین کو ہٹائیں گے جو کہ ملینز آف ڈالرز خرچ کر رہا ہے آپ کے اوپر, یو نو, آئی مین کیسے ہو سکتا ہے, مطلب یار یہ تو کوئی بحث ہی نہیں ہے. نہیں, لیکن اگر الیکشنز, انٹرنل الیکشنز یہ پھر سے نئے سرے سے کراتے ہیں اور اس دفعہ کسی حد تک فری اینڈ فیئر ہو جاتے ہیں, تو ان کی کوئی شکل مطلب پارٹی کی نہیں بنے گی, مطلب won't it come out better. اچھا دیکھیے, مطلب
मैं प्रिडिक्शन इस लेवल की प्रिडिक्शन मैं नहीं कर सकता। नहीं, कम से कम उम्मीद तो कर सकता है ना आदमी के यार इस दफा शायद कुछ मामला बेहतर हो। यार उम्मीद तो हम फिर पीपल्स पार्टी से भी कर सकते हैं कि वहां पर बड़े ऐसी तो कोई चीज अभी बहुत दिनों से ऐसी तो कोई चीज नहीं हुई है। नहीं, अब इलेक्शंस तो हर पार्टी में होते हैं। अब नहीं, लेकिन इस तरह की अकाउंटेबिलिटी की मैं बात कर रहा हूँ ना, एहतसाब की जो बात होती है। नहीं यार, एहतसाब जो था ना, मैं मतलब इसे बहुत अप्रिशिएट करता कि अगर उसको सही मायनों में, मतलब जिस तरह से, मतलब जो मैंने इतनी तमहीद दी है, मतलब मेरा मतलब यही था कि आई डोंट कंसिडर इट कि ये कोई बहुत बड़ा एहतसाब था। ये इसकी खबरें उड़ गई थी, हर एक जो था उसकी बातें कर रहा था। इमरान खान ने एक अपने आप को एक स्टैंडर्ड पे पहुंचाया हुआ था। वो अपनी जगह पे है। नहीं, सो ही हैड टू डू समथिंग, राइट। अच्छा, जब उन्होंने किया, इन्होंने उसको रिलीज कर दिया, मीडिया में बता दिया और उसके बारे में बता दिया, तो जाहिर है इट वाज ही हैज नो चॉइस। ओके, अब आपका क्वेश्चन के फिर क्या होगा? अब क्या होगा? ये इधर आ रहा हूं मैं भाई, अब देखते हैं क्या होता है। सबसे पहले कब इलेक्शन कराते हैं, और अगर होता है इलेक्शन तो कैसे होता है, और यू विल सी। नहीं, वो क्रिटिक तो अपनी जगह में था कि इन्होंने 15-16 साल तो इलेक्शन कराए ही नहीं अपनी पार्टी में, कराए तो जनरल इलेक्शन से 1 महीने पहले जल्दी में कराए वो। तो जितनी भी अच्छी ये कर पाते, इट वुड नॉट हैव बीन दैट प्रॉपर। समंदर साहब, आप क्या इस पे देख रहे हैं? मतलब where do you see this going? क्या मैं ये देख रहा हूँ कि इसमें ये बहुत ही सेहतमंद जो है चीज़ हुई थी कि इमरान खान ने खुद जो है अपना एहतसाब करना चाहा अपनी पार्टी का, और एक जिम्मेदार शख्स को जो है वो बिठाया। अब इस पूरे अमल को चलने देना चाहिए था इमरान खान को, जो कि चलने दिया गया एक तरीके से। बीच में इस तरह की बात थी कि भाई जो है रिपोर्ट को छुपाने की कोशिश की गई, और जो है साफ कहना चाहिए कि भाई हाँ, हमसे गलतियाँ हुई और बड़े दिल से, मगर हम जो है कोशिश कर रहे हैं कि आइंदा इसका जो है इजाला करें, इस तरह की गलतियां ना करें, और साफ शफाफ जो है वो इंतखाबात कराएं अपने पार्टी। सवाल यहाँ उठता है ये है कि अगला, अब अगर ये क्यों आपके इमरान खान साहब का रिकॉर्ड अभी तक तो ऐसा नहीं है कि उन्होंने कभी उठ के ये कहा कि यार हमसे गलती हो गई पिछला। क्योंकि वो हमेशा उनकी जस्टिफिकेशन वो सारी चलती रहती हैं। तो आप ये कह रहे हैं कि सवाल इन दी एंड, ये उन्होंने कहा है गलती हो गई, उन्होंने जो है उसके लिए मुशर्रफ की हिमायत के सिलसिले में इस तरह की बात कही, तो वो जो है। लेकिन मैं आपसे ये कह रहा था कि देखें ना, कितनी एक वाज़ेह सी बात है कि जो है जमहूरियत के अंदर जिन लोगों का ईमान है, उनके अपने अंदर जमहूरियत ना होना। हाँ, वो तो बात सही है, तो होनी चाहिए। और अगर जो है कोई खराबी पैदा हो गई है, लोग आपके ऊपर उंगलियां उठा रहे हैं, तो ये भी बेहतरीन बात है कि आप खुद अपना एहतसाब करें। और उससे भी जो है बेहतरीन बात है कि आप उस एहतसाब की जो रिपोर्ट है उसको आप तस्लीम करें, आप कहें कि हाँ साहब गलती हो गई और हम जो है आइंदा करेंगे। आप जो है दुनिया की नज़रों में आप हीरो बन जाएंगे। आप जो है बिला वजह क्यों, खैर ऐसा नहीं हुआ, मतलब ये रिपोर्ट सामने आई और जो है चल रहा है, लेकिन और ज़्यादा इस बात को जो है माने। तो बेसिकली आप दोनों हज़रात यही कह रहे हैं कि सवाल आखिर में यही उठता है कि इसको एक कितनी साफ शफाफ तरीके से इसको अपनाते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं। इसमें मैं एक कमेंट करूंगा कि इमरान साहब जो हैं क्या सही मौके पे समझ सकते हैं कि उनको क्या डायरेक्शन लेना चाहिए। कई दफ़ा वो ऐसे मौके पे पहुंचे हैं कि अगर वो एक तरफ जाते तो उनको पता होती, लेकिन जिस तरह धरना है वो बैठे रहे, हालांकि उनको मौका था कुछ अकम्प्लिश कर सकते। अभी भी ये मौका है, वो एक क्रॉस रोड पे फिर आ गए हैं। उनके अपने जो नजरिए हैं कि क्या वो ऑनेस्ट हैं, क्या वो इंसाफ करते हैं, क्या इंटेग्रिटी में मानते हैं, तो क्या वो ये फैसला करेंगे कि ठीक है मैं रिपोर्ट मानता हूँ, जो पॉलिटिशियन लोटे वोटे हैं सब घर जाएं, हम फिर से साफ सफाफ इलेक्शन करेंगे। नहीं, उनका स्टेटमेंट तो ये था कि भाई हम इलेक्शन कराएंगे, उसमें लोटा आता है तो लोटा है। हाँ, नहीं मतलब लेकिन कराएं साफ तरीके से। लोटा आता है अगर इलेक्शन के वोट के अंदर उसको मिलते हैं तो मिलते हैं, वो तो करेगी, लेकिन वो उसकी तरफ अगर फुल फ्लैश जाए और कन्विंस करें लोगों को, तो आई थिंक एक तरफा फिर उनकी पार्टी में जो आई थिंक मिसिंग हो गया, काफी हद तक लोग डिसअपॉइंटेड भी हो गए उनके साथ जिस डायरेक्शन में हो गए हैं। तो टेस्ट है वो, शायद उनको वापस वो जोश मिल जाए जो उनको चाहिए। अगेन ए टेस्ट। चलो यहाँ से आगे बढ़ते हैं। इस इशू को फिर मेरे ख्याल से वी शुड कीप इट अलाइव, इसको देखते रहें कि क्या हो रहा है। आखिर में मेरे ख्याल से थोड़ी सी अल्फाज हम ली कुआन यू साहब के लिए वो करना चाहिए, क्योंकि सिंगापुर के वो बानी कह लें या फाउंडिंग फादर जिसको कहा जाता है वो थे, और उनका जो मॉडल था, जिस तरह से उन्होंने सिंगापुर को उठाया था, वो बड़ा ख़ास मॉडल था इंटरनेशनल इश्यूज में। ख़ास तौर पे हमारे ऐसे मुल्क जो हमेशा थोड़े से स्ट्रगल करते हैं या जिनके चैलेंजेस हैं, उनकी एक नज़र रहती थी इस पे। वो हर कोई इन्वोक करता था कि वो सिंगापुर मॉडल जो है कि भाई स्ट्रिक्ट बट बेनेवलेंट डिक्टेटर की जब तक अवाम इस लायक नहीं होती है और मुल्क संभल नहीं जाता है, तब तक हमें ज़रूरत है कि एक फर्म हैंड हो और वो सब हो, और उसके बाद फिर वो मुल्क संभलेगा। तो वो सिंगापुर मॉडल जो है कि भाई स्ट्रिक्ट बट बेनेवलेंट डिक्टेटर की जब तक अवाम इस लायक नहीं होती है और मुल्क संभल नहीं जाता है, तब तक हमें ज़रूरत है कि एक फर्म हैंड हो और वो सब हो,
اور اس کی وجہ سے وہ کافی سکسیزفل بھی رہے. اب اس میں فیکٹرز ہیں, ان کا ملک بڑا تھا, کیا تھا, تو اس میں کوئی اگر تھوڑا سا فالو اپ. آئی تھنک اگر آپ بیک گراؤنڈ دیکھیں کہ وہ کہاں سے شروع ہوئے, وہ ملیشیا اور سنگاپور کو ملانے کی کوشش کی گئی, وہاں سے جب ریس رائٹس ہوئے ان دونوں ملائز میں اور چائنیز کے اندر, تو پھر سنگاپور کو سیپریٹ کیا گیا. تو ان کا جو اس وقت سے جو ان کے دماغ میں بات آئی کہ جو ریس ریلیشن شپس ہے اس کو کسی طریقے سے ہینڈل کرنا ہے, اور ان کی فلاسفی رہی ہے کہ بھائی ہم اس لیے ریوارڈ نہیں کریں گے لوگوں کو کیونکہ وہ ان کا رنگ دوسرا ہے, وہ چائنیز ہے, ہم میرٹوکراسی میں بلیو کر رہے ہیں, اور اسی پہ انہوں نے اپنا نیشن کو بلڈ کیا. جو فیور کیا سنگاپور کے جو چائنیز لوگ ہیں ان کو زیادہ فیور کیا گیا, اس سے ان کو زیادہ مدد ملی. اور ایک لحاظ سے چونکہ وہ ملک سنگاپور گزر چکا تھا ایک ریشل ٹرموائل سے, انہوں نے اس کو ایکسیپٹ کیا. تو اگر ایک فاؤنڈر آ جائے, جس طرح اگر کہیں قائد اعظم جناح اگر زندہ ہوتے اور وہ ڈکٹیٹریل طور پہ پاکستان کو چلانے کی کوشش کرتے, تو عوام ان کے ساتھ ہی ہوتی اور ایک بلڈ کر سکتے تھے پاکستان ٹو اے لارج ایکسٹینٹ, کیونکہ ان کی اتنی کریڈیبلٹی بنی ہوئی تھی. تو ان کی بھی بنی ہوئی تھی کریڈیبلٹی, اور پاکستان جیسے ملکوں میں بھی کئی لوگ ان کو ایڈمائر کرتے ہیں, کہتے ہیں بھائی یہ تو بڑا اچھا کیا, اور ہمارے کو بھی اس طرح کا ملٹری ڈکٹیٹر چاہیے. تو سنگاپور کو تو سنبھال گئے, لیکن کہاں آگے اس کے بعد جو کہاں تک یہ جو یہ بینیولنٹ ڈکٹیٹر کا جو ہے نا, ڈکٹیٹر از ڈکٹیٹر, یو نو, اینڈ آف دا ڈے. آئی مین دا تھنگ از دیٹ کہ پھر ہم لوگ کہتے تو ہیں کہ پاکستان میں بینیولنٹ ڈکٹیٹر آئے, بنائن ڈکٹیٹر آئے, لیکن جب ڈکٹیٹر آئے گا تو ہم اور آپ ڈیسائیڈ نہیں کریں گے. وہ ضیاء الحق بھی ہو سکتا ہے, اور وہ کوئی بہت ہی بیوقوف سا آدمی بھی ہو سکتا ہے. That's true کہ کوئی بھی ہو سکتا ہے کہ آپ ڈیسائیڈ نہیں کرتے جب ڈکٹیٹر آتا ہے. یہ کوئی چیز نہیں ہے کہ بھئی ہم ایک ڈکٹیٹر کو لا کے بٹھائیں. ہم اور آپ ڈکٹیٹرز کو نہیں لاتے ہیں, وہ خود آتا ہے, اپنے پاور سے آتا ہے. تو یہ ہے کہ یہ سارے جو ماڈلز ہیں نا, یہ فیلڈ ماڈلز ہیں کہ ایک ڈکٹیٹر کو لا کے, اب جہاں جس ملک کی آبادی 540,000 540,000 کی پاپولیشن ہے وہاں کی, سنگاپور کی. اب ان سب جگہوں پر تو آپ چلا سکتے ہیں یہ ساری چیزیں, لیکن پاکستان جیسا ڈائیورس کنٹری جہاں پہ پاور شیئرنگ, بھائی ایسٹ پاکستان کا ڈیبیکل کب سے شروع ہوا, اور لوگ 1956 کے کانسٹیٹیوشن میں انہوں نے پیرٹی کو ایکسیپٹ کیا تھا. انہوں نے بہت بڑا یہ ایک قربانی دی تھی کہ پیرٹی کو ایکسیپٹ کیا تھا کہ 150 سیٹس ایسٹ پاکستان, 150 سیٹس ویسٹ پاکستان, لیکن اس کو بھی ختم کر دیا گیا. تو ان سب چیزوں نے وہاں پر دیکھیے پاور شیئرنگ ہوتی ہے جب اتنی نیشنز ملک. چلے یہاں پہ اس کو روکتے ہیں, مطلب یہ بات وہی ہے کہ یہ ماڈل بڑے ملکوں میں ہو سکتا ہے کہ نہیں. اور بڑی اچھی آپ نے ایک چیز کی کہ آخر میں آپ نے 1956 کا ذکر کر ہی دیا, کیونکہ اس ہفتے 23 مارچ تھی, اور عام طور پہ لوگ بھول جاتے ہیں کہ 23 مارچ صرف پاکستان ریزولوشن نہیں, پاکستان کا ریپبلک ڈے بھی ہے, بلکہ ریپبلک ڈے سے شروع ہوئی, بلکہ سیلیبریٹ یہ پاکستان ڈے مطلب بیسیکلی ہمارے لیے یہ ویسے ہی ہے جیسے ہندوستان کے 26 جنوری ہے, یا اور ملکوں میں مطلب یہ وہ دن ہے جب فائنلی کنگ آف پاکستان جو ٹائٹل ہوتا تھا برٹش کنگ کا وہ ہٹایا گیا اور پریزیڈنٹ دیا گیا. تو آن دیٹ تھاٹ اس خیال پہ آج اس ہفتے کے لیے پروگرام وائنڈ اپ کرتے ہیں. اگلے ہفتے پھر ملیں گے اللہ نے کے بعد.